अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप घर में सब ठीक होंगे। क्लास 12th उर्दू हम पढ़ रहे हैं और आज का हमारा टॉपिक है अली गढ़ तहरीक सर सैद तहरीक। 1857 की जंग आज़ादी के बाद अंग्रेज़ मुसलमानों को नफरत और शक की निगाहों से देखते थे, लेकिन दूसरी तरफ मुसलमान भी कम तर न थे, वो इनकी ज़बान से नफरत करने लगे, जिसका उनकी यानी कि मुसलमानों की ज़िंदगी पर बहुत बड़ा असर पड़ा। हिंदुस्तानी मुसलमानों की बर्बादी का आगाज़ तो उसी वक्त हो गया था जब मुगल सल्तनत के आफ्ताब को ग्रहण लगना शुरू हुआ, लेकिन ये बर्बादी मुकम्मल उस वक्त हुई जब 1857 की बगावत नाकाम हो गई। यानी कि हिंदुस्तानी मुसलमानों की बर्बादी का आगाज़ तो उसी समय होने लगा जब मुगल सल्तनत यहाँ से ख़त्म होने लगी। 1857 की बगावत में जब मुगल सल्तनत की हार हुई तो मुसलमानों की बर्बादी के दिन शुरू होने लगे। जिस कौम पर ये इल्ज़ामात हो, यानी कि जिस कौम पर ये इल्ज़ामात हो और इसके बारे में हुकूमत का यह रवैया हो, इसका अंजाम तबाही बर्बादी के सिवा क्या हो सकता था। देखते ही देखते लाखों घर उजड़ गए, बेशुमार लोग मारे गए, हर तरफ फांसी का बाजार गर्म था और गली कोचा तख्तदार बन गया। यानी कि एक तरफ इल्ज़ामात थे, इल्ज़ामात के बाद उसका अंजाम यह हुआ कि लाखों हज़ारों लोग मारे गए, बेशुमार लोग मारे गए, हर तरफ फांसी का बाजार गए कि लोगों को फांसी दी जाती थी, गली कोचा तख्तदार बन चुका था। हज़ारों मुसलमानों को सरकारी नौकरी से यानी कि सरकारी मुलाजमत से बरतरफ कर दिए गए। जब उन्हें सरकारी नौकरी से निकाल दिया गया तो उसकी वजह से फिर नफरत बढ़ने लगी, इनकी जायदाद जब्त कर ली गई और अंजाम का मुसलमानों के घर मातम कदे बन गए। अब इन मुसलमान बेचारों उनके घर में मातम छाई हुई थी। इस वक्त एक दर्दमंद दिल रखने वाला इंसान यानी कि सर सैद अहमद खान मुसलमानों पर टूट पड़ी। बेगुनाहों को उसने उसने यानी कि उसने उसको पता था कि मुसलमान बेगुनाह है। बेगुनाहों को बर्बाद होते देखकर इसने इन बेगुनाहों को बर्बाद होते देखकर उसका दिल तड़प उठा। किसका? सर सैद अहमद खान का। वो कौम जिसके जानवर होने के आसार नज़र न आते थे, यानी कि वो कौम जिसका मुस्तकबिल बिल्कुल तारीख था, सर सैद की कोशिश की वजह से खड़ा हो गई और तरक्की के रास्ते पर गामजन हो गई। यानी कि सर सैद की कोशिश की वजह से अब तरक्की के रास्ते पर ये कौम आ गई। सर सैद की ये कोशिश सर सैद तहरीक कहलाती है। उसी की ये कोशिश यानी कि उसी की ये कोशिश सर सैद अहमद खान की ये कोशिश सर सैद तहरीक या अलीगढ़ तहरीक, क्योंकि अलीगढ़ में शुरू हुई इसलिए अलीगढ़ तहरीक के नाम से भी मशहूर है या अलीगढ़ तहरीक के नाम से भी याद किया जाता है। ये दरअसल एक इस्लाही तारीख थी। हिंदुस्तानी मुसलमानों की ज़िंदगी में जो खराबियाँ पैदा हो गई थी, यानी कि हिंदुस्तानी मुसलमानों की ज़िंदगी में जो भी खराबियाँ पैदा हो गई थी उनको ख़त्म करने के लिए, इस खलीज को दूर करने के लिए ये तहरीक चलाई गई। किसने चलाई? सर सैद अहमद खान ने। इनको दूर करना इसका मकसद था, इस खलीज को दूर करना इसका बुनियादी मकसद था। अलीगढ़ तहरीक के 5 मुख्तलिफ पहलू थे। इसके चंद पहलू थे: तालीम, सियासत, मजहब, अदब और माशरत। ये इसके कुछ पहलू थे। मिसाल तालीम। सर सैद के नज़दीक हिंदुस्तान मुसलमानों की पसमानदी का, चूँकि मुसलमान उनकी ज़बान से नफरत करते थे, लिहाजा सर सैद हमसे कहता है कि सर सैद के नज़दीक हिंदुस्तानी मुसलमानों की पसमानदगी का सबब, ये अगरचे हिंदुस्तानी मुसलमान पसमानदा है, उसकी बुनियादी वजह है वो अंग्रेज़ों की ज़बान से नफ़रत करते हैं। और तालीम से सर सैद के मुराद जदीद तालीम। सर सैद का मकसद था कि तालीम यानी कि जदीद तालीम हासिल करें मुसलमान। वो कहा करते थे कि तालीम हर मर्ज़ की दवा है। सर सैद हमसे कहते थे कि तालीम हर एक मर्ज़ की दवा है, यह हासिल हो तो सब कुछ हासिल हो, यानी कि अगर हमें तालीम हासिल हो तो सब कुछ हासिल। उन्होंने एक साइंटिफिक सोसाइटी कायम की। सर से जानते थे कि मुसलमान आसानी से अंग्रेज़ों की नफ़रत यानी कि उनके दिल से अंग्रेज़ों की नफ़रत आसानी से दूर नहीं होगी, यानी कि ये खलीज ख़त्म नहीं होगी। तो उन्होंने क्या किया कि मुसलमान आसानी से अंग्रेज़ तालीम हासिल करने के लिए तैयार नहीं है। एक तरफ मुसलमान अंग्रेज़ों की तालीम हासिल करने के लिए तैयार नहीं थे, इसलिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने प्रोग्राम बनाया कि दूसरी ज़बानों में जो भी किताबें हैं, इल्म के जो ज़ख़ीरे मौजूद हैं, उन्हें अपनी ज़बान में मुंतकिल कर लिया जाए, यानी दूसरी किताबों का तर्जुमा किया जाए। उन्होंने इसके लिए मोहम्मदियन
محمدین کالج اور مسلم ایجوکیشنل کانفرنس سے بھی پہلے انہوں نے سائنٹیفک سوسائٹی قائم کی. ان کالجوں میں کیا ہوتا تھا؟ کتابوں کا ترجمہ، ایک طرف جدید تعلیم دی جاتی تھی، دوسری طرف انگریزی کی کتابوں کا ترجمہ یا دوسری زبان کی جو کتابیں تھیں ان کا ترجمہ اردو میں کیا جاتا تھا تاکہ مسلمان لوگ جدید تعلیم حاصل کر سکیں. اس کے علاوہ سیاست، سر سید پر بڑا الزام یہ ہے کہ انہوں نے انگریزی حکومت کی، یعنی کہ ان پر ایک الزام تھا کہ انہوں نے انگریزی حکومت کی حمایت کی. کن کی حمایت کی؟ یہ ہندوستان میں ان پہ الزام تھا، اور کانگریس کی مخالفت کی. یہ بھی کہا جاتا تھا کہ علی گڑھ تحریک اس لیے وجود میں آئی کہ تحریک آزادی کی مخالفت کی جا سکے، لیکن یہ الزام درست نہیں ہوا، لیکن یہ الزام سارے جھوٹے نکلے. تیسرا پوائنٹ ہے مذہب. علی گڑھ تحریک پر برابر بے دینی کی تہمت لگائی، یعنی کہ سر سید احمد خان یا علی گڑھ تحریک پر تہمت لگائی گئی. تہمت کیا تھی؟ ان پہ فتوی جاری کر دیے گئے، حالانکہ اس تحریک کے بانی سر سید خود ایک دیندار انسان تھے. جی درست ہے کہ ان کے مذہبی نظریات اوروں سے مختلف تھی. دوسری طرف اگر ہم دیکھیں سر سید کی نظریات دوسرے لوگوں سے بالکل مختلف تھے، مگر یہ بھی درست ہے کہ وہ اپنی نظریات دوسروں پر تھوپنا نہیں چاہتے، یعنی کہ وہ اپنی نظریات دوسروں پر تھوپنا نہیں چاہتے تھے. چوتھا پوائنٹ ہے ادب. اردو ادب کے فروغ میں علی گڑھ تحریک کا کارنامہ، یعنی کہ علی گڑھ تحریک کا کام نمایاں ہے. علی گڑھ تحریک نے جو کارنامہ نہایت عظیم و شان ہے. علی گڑھ تحریک کا کارنامہ ادب میں نہایت عظیم و شان ہے، اور اسی تحریک کا کارنامہ یہ ہے کہ اردو نثر جس کا وجود نہ ہونے کے برابر تھا، اردو نثر کا وجود نہ ہونے کے برابر تھا، اور اردو شاعری جس کا بیشتر سرمایہ حسن و عشق کی داستان، یعنی کہ اردو نے جو شاعری تھی اس میں خالی حسن و عشق کی باتیں ہوا کرتی تھی. دیکھتے ہی دیکھتے اردو نثر نظم دونوں ترقی کی بہت سی منزلیں طے کرنے لگی. اس کی یعنی کہ اردو ادب میں بھی سر سید نے کافی چینجز لائی، چاہے وہ شاعری ہو یا نثر نگاری ہو، دونوں میں انہوں نے جدیدیت یا جدید دور کے تقاضوں، یعنی جدید دور کے جو بھی آپ سماج میں دیکھ رہے ہیں آج کے دور میں، اسی کو دیکھ کر شاعری کی جائے. اسی کو دیکھ کر جو بھی آپ دیکھ رہے ہیں اور جو بھی آپ کے آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے اس پہ آپ کی نظر، یعنی اسی کو صفحہ کاغذ پر لکھ کر لوگوں کے سامنے لاتے ہیں. اصلاحی معاشرت. پانچواں پوائنٹ، وہ زمانہ ہماری قوم کی پستی اور بدحالی کا زمانہ تھا. یعنی کہ یہ زمانہ کیا تھا؟ پستی اور بدحالی کا زمانہ تھا. کوئی عیب ایسا نہ تھا جو ہماری قوم میں نہ پایا جاتا تھا. ہماری قوم میں عیب ہی عیب پائے جاتے تھے. ان سماجی خرابیوں کی فہرست اتنی لمبی ہے، یعنی کہ ہماری اصلاحی معاشرے میں بہت سماجی برائیاں کو یہاں پہ گننا مناسب نہیں ہے، یا اس مضمون میں ان سب کا گننا ممکن نہیں ہے.